मालूम है स्कूल में 8 दिन में इतवार के दिन छुट्टी होती है, फैक्ट्री की हफ्ते में 1 मरतबा छुट्टी होती है, हर जगह कोई ना कोई छुट्टी होती, मगर चूल्हे की 1 दिन भी छुट्टी नहीं होती है। चूल्हे की छुट्टी नहीं होती। आंधी आए, तूफान आए, बारिश आए, कुछ भी आए, ये तुम्हें पका के खिलाएगी, तुम्हें बना के खिलाएगी। तुम्हारे मेहमान आ जाए, तुम्हारा कोई भी आ जाए, चाहे ये सोती हो तुम उठा दोगे, गर्म पानी, ठंडा पानी, चाय, अंडे, सारी चीजें, तुम्हारे कपड़े धो रही है, तुम्हारे बच्चों को पाल रही है, तुम्हारे घर में झाड़ू मारे, सारी इसने जिंदगी तुम्हारे लिए वक्फ कर दी है। मगर बाज इतना बदतमीज इंसान है, फिर भी खड़े होकर के आंगन में उसकी माँ और बहन की गालियां बका करता है। कहा सरकार पूरा कलमा क्यों नहीं लिखते? कहा बेटा जब मैं घर से निकलता हूं तो फी अमानिल्लाह, अल्लाह की अमान में रहता हूं, आधा कलमा लिख लेता हूं, और जब घर में दाखिल होता हूं तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिख लेता हूं। कहा ऐसा क्यों करते हैं? कहा हर वक्त मेरी जबान पे अब ये कलमा ही जारी रहता है। क्या रहता है? अपनी आदत अच्छी करो, आदत बनाओ। अब वो बुजुर्ग जा रहे थे, एक नदी के किनारे पर पहुंचे। कुछ लोग वहां नदी के किनारे पे, बेटा बात नहीं, इकट्ठे होके हंस रहे थे और तालियां बजा रहे थे, और ये कह रहे थे कि अम्मरा अम्मरा, अब गया अब गया। ये बुजुर्ग चले, खादिम भी साथ में चला। उस नदी के किनारे पर एक पेड़ था, दरख्त था, और उस दरख्त की टहनी पर एक बिच्छू बैठा था, और हवा चल रही थी, और वो बिच्छू बार बार वो टहनी के जरिए पानी से टकरा रहा था। लोग कह रहे थे अब गिरा नदी में, कौन बचाएगा? अम्मरा अम्मरा। मगर बिच्छू दुआएं कर रहा होगा, मौला परवरदिगार कोई ऐसा बंदा भेज दे जो मेरी मदद कर दे, कोई इंसान भेज दे जिसमें इंसानियत हो। जबकि इंसान खड़े थे, वो इंसान थे, मगर हंस रहे थे, इंतजार कर रहे थे। अब डूबा, अब मरा, अब खत्म, अब गया। इतने में ये बुजुर्ग पहुंच गए, ये अल्लाह वाले पहुंच गए। जैसे ही अल्लाह वाले पहुंचे, उन बुजुर्ग ने देखा कि ये बिच्छू डूब रहा है। इल्म इंसानियत थी, रहम था दिल में। इन्हें ख्याल आया ये अपने कपड़ों समेत पानी में घुस गए। जैसे ही बिच्छू पानी में गिरा और बिच्छू डूबने लगा, गोते खाने लगा, ये अल्लाह वाले पानी में घुस गए, और वहां पर जा करके उन्होंने पानी के अंदर से हाथ डाला और बिच्छू को अपनी हथेली पे उठा लिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब जैसे ही बिच्छू को हथेली पे उठाया, मगर बिच्छू भी अपनी बात कहां है, बिच्छू ने भी उठ करके उन्हीं की हथेली पे डंक मार दिया। वो अपनी फितरत से बाज नहीं आया, मगर ये अल्लाह वाले अपनी फितरत, कहना अच्छा नहीं लग रहा, अपनी अच्छी आदत से बाज नहीं आए। ये जुमला बोलूंगा, अगर फितरत निकल जाए तो मेरा वो जुमला समझना आप। बिच्छू अपनी फितरत से बाज नहीं आया, अल्लाह वाले जान बचा रहे हैं, और ये उन्हीं को डंक मार रहा है। अपने गिरबान में सिर्फ मेरी ये तकरीर लेके जाना, एक मर्तबा सोचना, अपने सामने इन बातों को खड़ा करना और अपने गिरबान में झांकना, हमारे अंदर इंसानियत कितनी है कि हम सुबह से शाम तक कितने लोगों की मदद कर देते हैं और कितने लोगों के डंक मारते हैं। मुझे आपका पता नहीं, आपको मेरा पता नहीं। मुझे तो ये समझ रहा हूं ना, बहुत अच्छा हूं, कुर्सी बैठा हूं, पता नहीं अल्लाह ताला, बस दुआ करो, पता नहीं कोई सजदा भी कबूल हो रहा है या नहीं हो रहा। उसकी रहमत के भरोसे हम सजदे किए जा रहे हैं और सारे काम किए जा रहे हैं। तवज्जो है ना।
اب وہ بچھو نے ڈنک مار دیا تو تکلیف تو ہوئی، ہاتھ پکڑ لیا، سارے لوگ ہنسنے لگے، مذاق بنانے لگے، او مولانا صاحب، او پیر صاحب، اور جاؤ بچانے کے لیے، اور جاؤ ذرا بچانے کے لیے، اس نے آپ ہی کو ڈنک مار دیا، ٹٹے مار رہے ہیں۔ انہوں نے اس بچھو کو ٹہنی پہ بٹھا دیا اور ہاتھ پکڑ کے پھر واپس آ گئے۔ جیسے ہی آئے پھر ہوا کا جھونکا چلا، پھر بچھو گر گیا۔ اب جب گرا سارے لوگ بولے اب کون بچائے گا، اب تو مولانا صاحب کو بھی تو نے کاٹ لیا، اب تو نے حضرت کے کاٹ۔ اب بچھو ڈوبنے لگا، غوطے کھانے لگا، مگر پھر اس اللہ والے کے دل میں رحم آ گیا، جن کو بچھو نے کاٹا تھا، ڈنک مارا تھا، پھر دوبارہ وہ اسی میں داخل ہو گئے اور جا کر کے ڈوبتے ہوئے بچھو کو اٹھا لیا۔ دوسری مرتبہ بچھو پھر نہیں مانا، پھر ڈنگ مار دیا۔ اجی کتاب میں آتا 3 مرتبہ انہوں نے بچھو کو بچایا اور اس نے 3 مرتبہ بچھو کو کاٹا، بچھو نے ان کو 3 مرتبہ ڈنگ مارا۔ توجہ ہے نا میری طرف؟ وہ کتنا اچھا کام کر رہے ہیں اور یہ کتنا اچھا کام کر رہا ہے، کیوں؟ اس کی عادت تھی ڈنگ مارنا، ان کی عادت تھی لوگوں کے ساتھ ہمدردی کرنا۔ اب تمہیں کون سی عادت بنانی ہے وہ آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا۔ کوئی بھی آج کل صرف ہم زبان سے ہی تقریر کر سکتے ہیں، کس سے کر سکتے ہیں بولو؟ زبان سے۔ ہم آپ کی گردن پکڑ کے، گریبان پکڑ کے مسجد میں نہیں لے جا سکتے، توجہ رکھنا۔ اب وہ بچھو نے 3 مرتبہ جب ڈنک مار دیا، پھر کاٹا، ڈنک مارا، چلے آئے۔ مرید کو غصہ آ گیا، مرید کو غصہ، کہنے لگا سرکار، پکڑ لی اس نے پاؤں، سرکار بس مجھے 2 منٹ دے دے۔ کیوں؟ کہا اس بچھو کا ابھی تیا پانچا کر دوں گا، اس بچھو کے ٹکڑے۔ بولے عجیب آدمی ہے، میں بچانے جا رہا ہوں اور تو مارنے کی بات کر رہا ہے۔ مرید تھا، غصہ آ گیا، کہا سرکار 2 منٹ دے دے، چپلے اتنی ماروں گا اس کم وقت کی، کیونکہ اس نے جو تھا نا حضرت بچا رہے اور آپ ہی کو ڈنک مار دیا۔ مگر اس اللہ والے نے کیا جملہ بولا تھا وہ میں آپ کو بول کے جاؤں گا نا، خدا کی قسم زندگی بھر ان کمیٹی والوں کو دعائیں دو گے کہ ہاں جلسہ کیا تھا اور ہمیں کسی نے نصیحت کی تھی۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ اب ذرا سنو، کہنے لگا سرکار ذرا مجھے 2 منٹ دے دیں، 2 منٹ دے دیں۔ یہ مسکرائے کا بیٹا اٹھ جا، ابھی تو کامل نہیں ہوا ہے، بے شک ابھی تو کامل، بولو بولو، ابھی کامل، ابھی تو نے پوری تربیت نہیں پائی ہے۔ کہا بیٹا اٹھ جا، کیوں مارنا چاہ رہا؟ کہا حضرت دیکھو نا یہ اپنی بری عادت چھوڑتا ہی نہیں، سارے لوگ ہنس رہے تھے، مذاق کر رہے تھے، اسے مرتا ہوا دیکھ رہے تھے، مگر آپ کو رحم آ گیا، آپ نے 1 مرتبہ بچایا، 2 مرتبہ بچایا، 3 مرتبہ اس کو بچا لیا، مگر یہ اس نے اپنی بری عادت نہیں چھوڑی۔ تو اس اللہ والے نے کیا کہا تھا سنو، انہوں نے کہا بیٹا جب یہ اپنی بری عادت نہیں چھوڑ سکتا تو پھر میں اپنی اچھی عادت کیسے چھوڑ دوں؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، سید مقیم الحسن صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، سبحان اللہ۔ یار حضرت ذرا سوچنے کی بات ہے، تم میرے بھائی ہو، چچا ہو، بزرگ ہو، جو جس عمر میں ہو وہ سمجھ لیو، جس کی تربیت نبی نے کی ہو، جس کی صحابی کون ہوتا ہے؟ صحابی وہ نہیں ہوتا جو بخاری شریف پڑھ لے، توجہ رکھنا علماء، میں تھوڑا نیچے سے بنیاد بنا کے لاؤں، اچھا؟ صحابی وہ نہیں ہوتا جو فضیلت کی ڈگری حاصل کر لے، قرآن شریف حفظ کر لے۔ صحابی کون ہوتا ہے؟ صحابی وہ ہوتا ہے جس نے ایمان کی حالت میں، ہوش و حواس میں، اپنے ماتھے کی آنکھوں سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا ہو اور اس کا خاتمہ ایمان پر ہی ہوا ہو۔ یہ کون ہوتے ہیں بولو؟ صحابی۔ یار ہمارا ان کے مقابلے میں
पूरी दुनिया के वली, वुतदा, वुजबा, नुकबा, गौस, कुतुब, अब्दाल, सब कोई, अगर मैं गलत बोलूंगा यहां पे बड़े बड़े उलमा, मिसबाही हजरात हैं, मुफ्तियान किराम, मुझे पकड़ लेंगे ताकि मेरी भी इस्लाह हो जाए, वरना एक एक बात करेक्ट बोल के जाऊंगा, क्योंकि पहले मैं मदरसे से ताल्लुक रखता हूं, बाद में इस कुर्सी पे आया। अल्लाह गुरूर, तकब्बुर, घमंड, रिया से बचाए। समझ रहे? मैं जो है ना, जहनों में जो थोड़ी बहुत गर्दिश, गर्दो गुबार, मैल आ गया, वो साफ करना चाहता हूं, क्योंकि तुम मेरे भाई हो। समझ रहे मेरी बात? और ये चैनल के जरिए बहुत दूर तक पहुंचेगी। सुनो, सहाबी जिसने माथे की आंखों से अपने नबी को देखा हो, समझ रहे मेरी बात? ईमान की हालत में और ईमान की हालत में गया हो, वो सहाबी पूरी दुनिया के मौलवी, मुफ्ती, पीर, वुतदा, वुजबा, नुकबा, गौस, कुतुब, अब्दाल, सब मिलकर के भी अगर एक सहाबी के मर्तबे में उनको तोला जाए तो सब के सब सहाबी के मर्तबे को नहीं पहुंच सकते। उसका मकाम कितना ऊंचा हो गया यार। हम हैं, थोड़ी सी बात अपने जहन के एतबार से हमें मिल गई, कहीं मिल गई जहन के एतबार से, जबकि हम उसको नाकिस जहन वाले, हम इतना इल्म नहीं, तो कोई किसी सहाबी के बारे में कुछ भी बोल देता है। अल्लाह के वास्ते, रसूलुल्लाह के वास्ते यार, जिससे मेरे नबी राजी हो और वो नबी से राजी हो और तुम या हम उनके बारे में उंगली उठाएं, तो बताओ ईमान का खतरा है कि नहीं? खुद सोचो, ईमान का खतरा। और एक चीज और बता दूं, मैं तुम्हें आज साफ कर दूं, तुम किसी भी पीर से मुरीद हो, तवज्जो रखना, फिर मैं तकरीर शुरू करूंगा, किसी भी, कोई भी पीर हो, मगर वो उस पीर का सिलसिला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाके मिलता हो और इतना इल्म रखा हो जो कम से कम किताबों को देख करके अपने जरूरियात के मसाइल को हल कर सके। समझ रहे मेरी बात? और उसका अकीदा भी सही हो। मेरी बात सुन लेना, चाहे वो किसी भी सिलसिले का हो, तुम उससे मुरीद हो सकते हो, किसी भी सिलसिले का हो उससे मुरीद हो सकते हो। समझ रहे मेरी बात? अब जब उससे मुरीद हो गए तो तुम पर यह जरूरी है, सारे पीरों से सबसे ज्यादा मोहब्बत अपने पीर से करो, मगर ये ऐसी मोहब्बत ना हो कि अपने पीर की मोहब्बत में दूसरे के पीर की तौहीन हो जाए, ऐसा हरगिज नहीं हो। समझ रहे मेरी बात? ऐसा हरगिज नहीं हो। ये सारे के सारे जितने भी पीर, जितनी भी शाख सिलसिले, सब मेरे नबी के समंदर से जाके जुड़ती हैं, फैजान का जो समंदर है। समझ रहे ना मेरी बात? अब मैं जो बता रहा था ये गौर करो, तवज्जो करो, हमें अपनी आदत संभालनी चाहिए। वो बुजुर्ग कहने लगे, बेटा जब ये अपनी बुरी आदत नहीं छोड़ सकता तो तू क्या चाहता कि मैं अपनी अच्छी आदत छोड़ दूं? हरगिज नहीं हो सकता। बेशक बेशक। आज के बाद क्या करोगे? बोलो अच्छी आदत, बोलो अच्छी आदत, बोलो बनाओगे ना, बोलो इंशाअल्लाह। जरा और सुनो, तुम्हें पता चल जाएगा। मेरी बहनें यहां पर हाजिर हैं, इनके लिए एक मसला, हदीसों का निचोड़ बताऊंगा। मर्द जितने भी हैं जिनकी शादी हो गई, औरतें जितनी भी उनकी शादी हो गई, उनके बारे में बातचीत चल रही है। मर्द जितने भी हैं, इनके रिश्तेदार जो भी हैं, इनकी बेटी भी है, बेटा भी है, भाई भी है, चचा भी, ताऊ खालू मामू सब। औरतें भी जितने रिश्तेदार है, चचा ताऊ खालू मामू सब। अब जरा किसी और से नहीं, इस्लाम से पूछो, इस्लाम तू बता, मर्दों पर सबसे ज्यादा हक किसका है? उसकी बेटी का हक ज्यादा है या बेटे का हक ज्यादा है? चचा का या बीबी का, किसका ज्यादा हक है? मर्दों पर इस्लाम ये कहता है, मर्दों पर बीबी से ज्यादा, बेटी से ज्यादा, बेटे से ज्यादा, सबसे ज्यादा हक उसकी माँ और बाप का है।
بے شک حق بات ہے. کس کا زیادہ حق ہے بولو؟ ماں اور باپ کا. اب تم کیسا رویہ رکھتے ہو میں تو صرف یہی کہہ کے جاؤں گا اچھا رویہ رکھنا، باقی برا کرو گے تمہارے ساتھ برا ہوگا. میں دعا کرتا ہوں اللہ سب کو ہدایت نصیب فرمائے، کسی کے ساتھ برا نہ ہو. تو مردوں پر سب سے زیادہ کس کا ہے بتاؤ؟ عورتیں جتنی ہیں جن کی شادی ہو گئی ہے وہ بھی سن لے ان کے رشتہ دار ہیں. عورتوں پر سب سے زیادہ ان کے ماں باپ سے زیادہ ان کے شوہر کا ہے. عورتوں پر سب سے زیادہ کس کا بولو؟ شوہر کا. اب توجہ رکھنا میری، یہاں تک کہ حدیثوں کا نچوڑ یہ ہے، ادھر کسی بہن کی شادی ہو گئی ہے، ادھر اس کی ماں اور باپ ہے، ادھر اس کا شوہر ہے، یہ بیچ میں. اگر یہ کہے ماں باپ کہے میری سن، شوہر کہے میری سن، اب یہ بیچ میں پھنس گئی، کس کی سنے؟ فیصلہ کیا کرو، کس کی سنے؟ شوہر کی یا ماں باپ کی؟ تو عورتوں پر شوہر کا حق زیادہ ہے. فیصلہ ہو گیا؟ کس کا حق زیادہ بولو؟ شوہر کا حق زیادہ ہے. یہاں تک کہ میری بہن سنے، ایک حدیث میں تو یوں آیا ہے، نبی نے فرمایا اللہ کچھ عورتیں ایسی ہوں گی جو قرآن بھی پڑھیں گی مگر پھر بھی وہ جنت میں نہیں جائیں گی. نماز پڑھیں گی پھر بھی جنت میں نہیں جائیں گی، روزہ بھی رکھیں گی پھر بھی جنت میں نہیں جائیں گی، اچھے کام کریں گی پھر بھی جنت میں نہیں جائیں گی. صحابہ نے عرض کیا، پوچھا آقا وہ عورتیں کون سی ہوں گی؟ ان عورتوں کی پہچان کیا ہے؟ کون سا ان کا گناہ ہے جو نماز پڑھ رہی ہے، روزے رکھ رہی ہے، سب کچھ کر رہی ہے؟ تو نبی نے فرمایا تھا وہ عورتیں وہ ہیں جو اپنے شوہروں کا کہنا نہیں مانتی، اپنے شوہروں سے لڑتی ہیں، اپنے شوہروں کو میکے میں جا کر کے بے عزت کرتی ہیں، اپنے شوہروں سے ناراض رہتی ہیں، اپنی شوہر کی امانت میں خیانت کرتی ہیں. جس چیز سے شوہر ناراض رہتا ہے وہی کام کرتی ہے. وہ عورت جو اپنے شوہر کو ناراض کر دے، اپنے شوہر سے لڑے، اپنے شوہر کا کہنا نہ مانے، اپنے شوہر کو بے عزت کرے، نماز پڑھنے کے باوجود، قرآن پڑھنے کے باوجود، روزے رکھنے کے باوجود، تسبیح پڑھنے کے باوجود، نبی فرماتے ہیں وہ عورت جنت میں نہیں جائے. بے شک حق بات ہے. بہت خوب. شوہر کا یہاں تک حق آ جاتا ہے. اب فیصلہ خود کر لیں. کچھ مردوں کے بارے میں نبی نے فرمایا نمازی ہوں گے، حاجی ہوں گے، اچھے دیکھنے میں سب لوگ لگیں گے مگر ان کا حشر اچھا نہیں ہوگا. نبی نے فرمایا حشر اچھا نہیں ہوگا. صحابہ نے پوچھا مطلب آقا بتا دے، اس کو واضح کر دے. نبی نے فرمایا ان کا حشر ظالم بادشاہوں کے ساتھ ہوگا. ظالم بادشاہ کون کون ہے؟ فرعون، قارون، نمرود، حامان، شداد اور بھی وغیرہ وغیرہ. ظالم بادشاہ کون ہے وہ؟ کہا کچھ حاجی بھی ہوں گے، نمازی بھی ہوں گے، کچھ تسبیح پڑھنے. کون ہے وہ؟ نبی فرماتے ہیں وہ شوہر ہے جو اپنی بیوی پہ ظلم کرتے ہیں، جو اپنی بیوی پہ تماچے مارتے ہیں، جو اپنی بیوی کو چٹیا پکڑ کے گھر کے باہر کر دیتے ہیں، جو اپنی بیوی کو اس کی ماں کی، بہن کی، خاندان کی گالیاں بکتے ہیں. اس کی بیچاری کی غلطی نہیں ہے پھر بھی اسے ذلیل کیا جاتا ہے. وہ شخص نمازیں بھی پڑھے، وہ شخص جو اپنی بیوی پہ بہتان لگاتا ہے، الزام لگاتا ہے، ظلم کرتا ہے، شرابیں پی کر کے بیویوں کو گالی بکتا ہے، مارتا ہے، اگر نماز بھی پڑھے، روزے بھی رکھے، نبی فرماتے ہیں ایسا مرد اس کا حشر ظالم بادشاہوں کے ساتھ. بے شک سبحان اللہ. نعرہ تکبیر،
नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत, मदरसा इस्लामिया गौसिया मिलक नवाब, मदरसा इस्लामिया गौसिया मिलक नवाब सैयद मुकीमुर रहमान साहब क़िबला, नारे तकबीर। एक बात बताओ प्यारे, मैं अगर कुछ कहूं तो मेरी बात भी गलत हो सकती है, आप कहो तो आपकी भी गलत हो सकती है, और अगर नबी फरमाए तो क्या नबी की बात भी गलत हो सकती है? तो यार ये नबी की बात है तो मैं बता रहा हूं। औरतों को शौहर की इजाजत के बगैर घर से कदम निकालना जायज नहीं। औरत पर शौहर का इतना हक है कि घर से कदम निकालना जायज नहीं शौहर की इजाजत के बगैर। अब ये खुद अपने आप को समझ लें, मैके जा रही हैं तो इजाजत ले रही हैं नहीं ले रही हैं, मेले ठेले में जा रही हैं इजाजत ले रही हैं नहीं ले रही हैं, उर्सों में जा रही हैं, मज़ारात पर जा रही हैं, जहां भी जा रही हैं, ये खुद समझ लें इजाजत ले रही हैं या नहीं। अल्लाह एक थोड़ा सा एक छोटा सा वर्क रखो, अगर इजाजत हो तो सुनना चाह रहा। एक मौका ऐसा आया, सैयदों के दादा मौलाए कायनात हजरत अली अल्लाह और सैयदों की दादी सैयदा फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, इन दोनों में ना थोड़ी सी अनबन हो गई। तवज्जो रखना, क्या हो गई बोलो? मगर ये अनबन तुम्हारी वाली नहीं है कि तुम आंगन में खड़े होकर गालियां बकते हो, वो अली हैं अली, और ये औरतें जो फजीता करती फिरती हैं वो फातिमा है फातिमा। अनबन अगर मैं लफ्ज बोल रहा हूं, अगर इससे भी कोई हल्का होता, हल्का थोड़ी सी बोलचाल हो गई, ऐसी बात जो सैयदा फातिमा ने सोचा कि अगर हजरत अली ये ना कहते तो बहुत अच्छा हो जाता, लेकिन चलो कह दिया तो थोड़ा सा। अब हजरत फातिमा ने सोचा कि ये मैं अली तक बात पहुंचाऊं कैसे, कि अली तुम अब ऐसी बात मत बोलना। तो उन्होंने सोचा अगर मैं किसी अबू बकर सिद्दीक से कहलवा रही हूं तो फिर यह होगा कि मेरी शिकायत किससे कहूं किससे कहूं। अरे अली जो है ना नबी के नाम पे जान कुर्बान करते हैं, चलो नबी से कहलवा दो। हजरत अली रदी अल्लाह ताला उधर बैठे हैं, सैयदा फातिमा आई चादर ओढ़े हुए, मुस्कुरा करके आई और कहने लगी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हजरत अली ने जवाब दे दिया वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। लेकिन हजरत अली ना फातिमा की तरफ को ऊपर को देख नहीं रहे, मियां बीवी है देख नहीं रहे। फातिमा अली ने फिर भी नहीं देखा। अब फिर जब थोड़ी देर खड़े खड़े हो गई तो हजरत अली ने दुज़दीदा नजरों से फातिमा को देखा, ऐसे करके कहा फातिमा क्या बात है, क्यों खड़ी हो, क्या अंदाज है यार। कहा फातिमा क्यों खड़ी हो, क्या बात है। अब सैयदा फातिमा ने सोचा लाओ, बीवी थी ना, लाओ अली पे आज एक दो बातें भारी रख दूं, देखती हूं क्या होता है। सैयदा फातिमा कहने लगी हो मेरे सरताज, मैं आपसे इजाजत लेने आई हूं। इजाजत कई तरीके की होती है, कुछ हम जैसे मौलानाओं की भी इजाजत होती है, हाँ भाई हम जा रहे हैं जलसों की, लाओ इजाजत लाओ। ये इजाजत होती है नोटों का लिफाफा, समझे, मतलब हर तरीके की इजाजत होती है। तो इस वाली इजाजत को मत समझ लियो। जैसे पहले अच्छे लोगों को कहते थे कि साहब मामू आए मामू आए, और आज तो कह रहे उधर मोटरसाइकिल मत ले दी चालान हो जाएगा, मामू खड़े हैं। होता नहीं होता। लेकिन इजाजत सैयदा फातिमा कहने लगी मेरे सरताज इजाजत दे दो इजाजत। अली बोले फातिमा काय की इजाजत, किस चीज की इजाजत। फातिमा कहने लगी मैं अपने अब्बा के घर जाना चाहती हूँ, अपने अब्बा के घर जाने की इजाजत चाह रही हूँ, मैं के जाने की इजाजत चाह रही हूँ। अली मुझे इजाजत दे दे, थोड़ी देर में आ जाऊंगी। अली बोले फातिमा क्यों जा रही हो घर। अली क्या बोले फातिमा क्यों जा रही हो। अली फातिमा ने कहा कि लाओ आज अली पे एक बात और भारी रख दूं। अली बोले फातिमा क्यों जा रही हो जरा इतना बता दो। तो
सैयदा फातिमा कहने लगी, ओ मेरे सरताज, मैं आपकी शिकायत करने अपने अब्बा जान से शिकायत करने जा रही हूं। इतना जब कहा शिकायत करने, अब हजरत अली बैठे बैठे रोने लगे, आंखों में से आंसू, और जैसे ही आंसू निकले दाढ़ी में होकर के पैराहन यहां का भीग गया, यहां का पैराहन भीग गया। फातिमा, क्या मेरी शिकायत मेरे आका से करने जा रही हो? नबी से शिकायत करोगी? सैयदा फातिमा रोने, सैयदा फातिमा खड़ी है, अली रोने लगे और रो करके कहने लगे, फातिमा, मैं चाहता था मेरी फातिमा मुझसे कुछ मांगेगी। फातिमा, तुम दो दिन भूखी रही मगर तुमने कुछ ना मांगा, तुमने नमक से रोटी खा ली मगर फातिमा तुमने कुछ नहीं मांगा। मैं चाहता था मेरी फातिमा मुझसे कुछ मांगे। फातिमा, तुमने एक एक जोड़ी कपड़े में एक एक साल गुजार दिया, अगर कभी फट जाता था तो पेमद लगा करके पहन लिया करती थी, तुमने कुछ नहीं मांगा। मैं चाहता था मेरी फातिमा कुछ मांगे मगर तुमने कुछ नहीं मांगा। फातिमा, आज तुमने मांगा तो मेरी शिकायत के लिए इजाजत मांगी। अल्लाहु अकबर। फातिमा, वो भी मेरे नबी से। अली रोने लगे, टप टप आंसू गिरने लगे और कहने लगे, फातिमा जाते जाते इतना और कर देना, नबी की बारगाह में पहुंचने से पहले पहले जब यहां से तुम जाओ तो मेरे लिए दुआ कर देना, अल्लाह मुझे मौत अता फरमा दे। अल्लाहु अकबर। नबी के पास अली की शिकायत पहुंचने से पहले पहले अली का इंतकाल हो जाए। सैयदा फातिमा बैठ गई। अब फातिमा रोने लगी। फातिमा ने मुंह पे हाथ अली के रखा, कहा, नहीं मेरे सरताज, क्या मुझे इतना भी हक नहीं है मैं एक दो बातों की मजाक कर लूं? क्या मैं तुम्हारी शिकायत कर सकती हूं? कहा अली, अब ये जुमला मत बोलना। हजरत फातिमा ने मुंह पे हाथ रखा। अली जब खामोश हुए, फातिमा ने अपना चल उठाया और रोते हुए दुआ कर दी, ऐ अल्लाह, मेरे अली की उम्र में और इज्जत में बरकतें अता फरमा दे। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। आज हैं ऐसी बीबियां, आज हैं ऐसी मेरी बहनें अपने शौहर को इतना रुला रही। बाज तो सही बता रहा हूं मैं, क्या बताऊं यार। कई बच्चों की अम्मा हो गई, कई बच्चों की मां, मगर मोबाइल पे एसएमएस अब भी गलत पकड़े जा रहे हैं। मोबाइलों पे, कॉलों पे, मतलब बातें अभी भी उल्टी सीधी चल रही। ऐसे ही बाज आदमी भी है। कई बच्चों का बाप हो गया, घर में बेचारी इंतजार कर रही और दूसरों को मोटरसाइकिल पे टांगे फिर रहा, दूसरी औरतों के चूल्हों पे जाकर बैठ रहा। मुबारकबाद तो इन कमेटी वाले, इन उलमा को जो ये जलसा के, तुम्हें अल्लाह और रसूल का वास्ता, ये अपनी माँ को छोड़ के आई है, अपने बाप को। तुम्हारी बीवी जो आई है ना तुम्हारे घर में, अपनी माँ को छोड़ के आई है, बाप को छोड़ के आई है, भाई को छोड़, बहन को छोड़ के आई है। तुम 18 साल, 20 साल, 22 साल अगर किसी के घर, तुम अपने घर में रहो, फिर तुम्हारा घर छोड़ा दिया जाए ना, तुम्हें खाना अच्छा नहीं लगेगा, पीना अच्छा नहीं लगेगा। मगर इसको तो देखो बेचारी को, 8 दिन में मदरसे की जुमे के दिन छुट्टी होती है। तुम्हें इसलिए मैंने वो बिच्छू वाली और बुजुर्ग वाली सुनाई। इतना बदतमीज है बाज इंसान। अब जरा सोचो,
اور حضرت حد تو یہ ہے شاعر صاحب، ان کے بھائی کو، ان کے ماں کو، باپ کو، سب کو انڈے بھی دے رہی ہے، چائے بھی، ساری چیزیں کھلا رہی ہے، پلا رہی ہے، اور اگر اس کا بھائی آ جاتا نا، اب یہ کہہ رہی ہے کہ میں چائے بنا رہی ہوں، تم ذرا نمکین بسکٹ لیا، تو گردن ٹیڑھی کر کے بتر بتر گالیاں بکتا، آ گئے ننگے، آ گئے بھکاری، آ گئے فقیر، آ گئے محتاج، مجھے اتنی گالیاں یاد ہیں، آگے یاد ہی نہیں، تم تو اور بغیر کپڑوں والی ننگی گالیاں دیتے ہو، تمہارے اس کے ایسی بیوی تمہارے گھر میں بیوی بن کے رہ سکتی ہے کیا؟ نوکرانی یا باندی بن کے تو رہ سکتی ہے، مگر بیوی بن کے اللہ اللہ ذرا میرے نبی کی زندگی دیکھو، اگر اجازت تو نبی کی ایک بات یاد آ گئی، میرے نبی صبح صبح اپنی بی بی جن کا نام حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے گھر پہنچے، السلام علیکم ورحمت اللہ، نبی نے سلام کیا اور پہنچ گئے، حضرت حفصہ نے مسکرا کر کے جواب دیا، استقبال میں کھڑی ہو گئی، آقا بیٹھے، پانی پیش کر دیا اور عرض کرنے لگی، آقا آج میں چاہتی ہوں میرے ہاتھ کا کھانا بنا ہوا کھا لے۔ بے شک، سبحان اللہ۔ نبی کی زندگی سناؤں تمہیں تھوڑی سی، وہ تو نبی ہیں، سننا چاہ رہا ہوں، بالکل ایک دم ریئل سیرت۔ میرے نبی کی بی بی بولی، آقا، اور بی بی کا نام کیا تھا؟ حضرت حفصہ۔ اپنی بیٹیوں کا نام حفصہ رکھا کرو، حفصہ، اور کیا رکھتے ہیں؟ منتشا، کشش، جو نام ہی نہیں ہے، اسم ہے ہی نہیں، سمجھے؟ ایسے نام۔ حضرت حفصہ کہنے لگی، آقا تناول فرما لینا، میرے نبی بولے ٹھیک ہے حفصہ۔ نبی بیٹھے اور حفصہ کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں، خوشی خوشی کھانا بنا رہی ہے، پھولے نہیں سما رہی ہے، خوب کھانا بنا رہی، مجھے لگتا خوشی میں تھوڑا کام جلدی گڑبڑ ہو جاتا کبھی کبھی، بولے ہوتا نہیں ہوتا۔ حضرت حفصہ دھوکے سے 2 مرتبہ نمک ڈال گئی۔ ہانڈی میں کتنی مرتبہ نمک ڈالا بولو؟ کتنی مرتبہ بولو پیارے؟ اب حفصہ کو پتہ نہیں، کھانا تیار، حضرت حفصہ نے دسترخوان لگایا، آقا آپ بیٹھے، زندگی گزارنے کا طریقہ نبی سے سیکھو، کہا آقا تشریف رکھے، میرے نبی بیٹھ گئے، پانی لا کے رکھا، کھانا لا کے رکھا، آقا تناول فرمائے، میرے نبی کہنے لگے، حفصہ کیا تم نہیں آؤ گی؟ حفصہ بھی آ کر کے برابر میں بیٹھ گئی، کہا حفصہ تم کھاؤ گی نہیں؟ حضرت حفصہ کہنے لگی، آقا میرا نفلی روزہ ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں توڑ لوں، اس کی رخصت کر لوں، ورنہ جیسے آپ بتائیں۔ نبی نے فرمایا نہیں حفصہ، روزہ رہنے دو، میں کھا لوں گا۔ اللہ اللہ برابر میں بیٹھی ہیں، میرے نبی کی بی بی نے ایک لقمہ توڑا اور توڑنے کے بعد اٹھایا اور اٹھا کر کے میرے نبی کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پیش کرا، میرے نبی نے اسے منہ میں لے لیا، میاں بی بی کی زندگی بتا رہا ہوں، نبی نے منہ میں لے لیا، اور جیسے ہی منہ میں لیا اتنا کڑوا، کیونکہ 2 مرتبہ نمک ہو چکا تھا، اتنا کڑوا، اتنا کڑوا، اب تو حالت خراب، آقا کی حالت خراب، معذلت توہین کا جملہ ہرگز میں کیا کوئی بھی مسلمان نہیں بول سکتا، مطلب نمک کے اثرات جو تھے وہ چہرے پہ ظاہر ہونے لگے، کڑواہٹ کے۔ اب نبی کبھی لقمہ ادھر کو لے لیں، کبھی ادھر کو، نہ تو کھا رہے اور نہ ہی اگلا جا رہا، اب پریشان ہوئے نہیں ہوئے؟ اب میرے نبی لقمہ کبھی ادھر، پسینہ آ گیا، حضرت حفصہ ڈر گئی، یا اللہ کیا ہو گیا، اللہ ہوا کیا؟ ڈر گئی حضرت میرے نبی کے چہرے پہ پسینہ، اور نبی سے لقمہ نہ نگلا جائے نہ باہر۔ اب میرے نبی تھوڑے پریشان، حضرت حفصہ کانپ گئی، ڈر گئی، حضرت حفصہ کپ کپانے لگی، اللہ جانے کیا ہوا، میرے نبی کے چہرے سے پسینہ۔ حضرت حفصہ نے اپنا دوپٹہ لیا، آنچل لیا، جو چادر تھی وہ لی، نبی کے ماتھے سے پسینہ پوچھا اور ہاتھ کپ کپا رہے، میرے نبی نے دیکھا حفصہ
डर गई, कांप गई, मगर मेरे नबी अपनी बीबी का दिल अच्छा करने के लिए जूता नहीं मारते, चप्पल नहीं मारते, गालियां नहीं बकते, हजरत हफ्सा के सामने प्लेट नहीं फेंकते, डलिया नहीं फेंकते, खाना नहीं फेंकते, कुछ भी नहीं, बल्कि हजरत हफ्सा का हाथ पकड़ के मेरे नबी मुस्कुराने लगे और वो लुकमा खा लिए। सुभान अल्लाह, बहुत खूब। खाए वो लुकमा खाए, हजरत हफ्सा बोली ठंडी सांस लेके बोली या अल्लाह आका मैं तो डर गई थी, मैं तो सोच रही थी पता नहीं क्या हुआ, क्या और क्या पता था हफ्सा ये तुम्हारी वजह से इतना कड़वा खा लिया। हजरत हफ्सा बोली या अल्लाह आका मैं तो डर गई थी, पता नहीं आका आपको पसीना आ गया तो हो क्या गया था। समझे, इतने में हजरत हफ्सा ने एक और तोड़ के दे दिया, नबी ने वो भी खा लिया। ऐ माशाअल्लाह, रख दो बेटा। देखो माशाअल्लाह ये माँ बाप की तरबियत होती, बच्चियों को ऐसे ही दुपट्टा उड़ाया करो। देख रहे हैं आप, ये इन बच्चियों की माँ बहुत शरीफ है, समझे। हाँ हजरत, क्योंकि इतने बड़ी बच्चियों से जब दुपट्टा ओढ़ना शुरू करेंगी ना तो फिर ब्याह शादी में ना कभी भी ये बगैर दुपट्टे के नहीं घूमेंगे, कभी बाल नहीं दिखाएंगे। ये माँ की तरबियत है। पेड़ अच्छा होता है ना तो फल खुद ब खुद अच्छे होते हैं, और जब पेड़ अच्छा नहीं होता है ना तो फलों पे कितनी दवाई मारो, अच्छे होके भी दवा वाले बन जाते हैं, वो अच्छे होके भी बुरे हो जाते हैं। चलो मुबारकबाद है इन बच्चियों की माओ को, और जिन जो अपनी बच्चियों को संवारती वो मेरी बहनें, अल्लाह उनको इतना दे उनकी दुनिया और आखिरत दोनों रोशन फरमाए।